Welcome back to Allegedly Brown. मेरा नाम है मीरा इस्माइल. मैं हूँ अब्दुर्रहमान. This is शाहरुख. This is मशहूद अहमद. और आज हम जिस मौजू के बारे में बात कर रहे हैं वो है बसंत, क्योंकि बसंत आने वाली है और हम सारे बहुत एक्साइटेड हैं. कुछ लोग नहीं एक्साइटेड, लेकिन ज़रूर हम बात करते हैं वो क्यों नहीं एक्साइटेड, उनके पास क्या फैक्ट्स हैं, क्योंकि वो बहुत इमोशनल हो रहे थे कल बात करते हुए इस बारे में. तो सही बातें हैं, उनको भी इग्नोर नहीं किया जा सकता. लेकिन शाहरुख बता रहा था कुछ देर पहले कि 25 साल बाद ये बैन हटा है और स्टेट ने इसको ओन किया और स्टेट ने बहुत अच्छे से रेगुलराइज किया. हाँ, अवाम का क्या रिस्पॉन्स है, अवाम अंदर से बेच रही है डोर केमिकल वाली, अवाम इलीगल तरह से सप्लाई कर रही है, तो उसके बारे में ज़रूर बात हो सकती है. तो सिस्टमेटिक फेलियर क्या होता है और आप इसे रेगुलराइज किस तरह कर सकते हैं, इस बारे में हम ज़रूर आगे जाके बात करेंगे. अगर हम इंट्रोडक्शन की बात करें तो बसंत एक ऐसा फेस्टिवल है जो इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग तो एक महाराजा थे, उनका नाम है, यहाँ देख लेता हूँ, मैंने सर्च किया था. भाई ने नोट्स बनाए. रेडी स्टडी. महाराजा रंजीत सिंह पहले एम्परर थे जिन्होंने शुरू किया था. और बेसिकली सॉरी, महाराजा रंजीत सिंह. जी रंजीत साहब, ये उनके हाथी हुआ करते थे. उस बेचारे ने रिसर्च किया, उसका फ्लो ही तोड़ दिया पकड़ के. अच्छा, सॉरी. तो रंजीत सिंह ने शुरू की थी और ये बेसिकली ये फेस्टिवल होता है जब सर्दियां खत्म हो जाती हैं और स्प्रिंग आने वाला होता है. ठीक है, तो बाहर आज तेनू नहीं बोला दे. तो महाराजा रंजीत सिंह ने जब मार्क किया था इसको, तो स्प्रिंग एक कह लेंगे वेलकम पार्टी रखी थी स्प्रिंग. ठीक है, और इसमें इसलिए आप जब देखते हैं गुड्डे वगैरह भी वो मल्टीपल कलर्स में होते हैं रिप्रेजेंटिंग स्प्रिंग. तो येलो में हो और सारे फ्लावर्स के रंग होते हैं. इसमें they also like encourage you to dress up like that ना, कि wear bright colors like yellow, pink, red, something of the sort, ताकि you emulate or at least exhibit कि हाँ the arrival of spring is finally here. So you guys are telling me that this is allegedly the brown version of Thanksgiving. अब यहाँ ये उससे इंस्पायर हुए हैं या ये इससे इंस्पायर हुए हैं? देखें, मुझे समझ ही आ रही है कि they are celebrating spring, अच्छी हार्वेस्ट, तो they are celebrating थैंक्सगिविंग आपको लगता है हार्वेस्ट सेलिब्रेट करने के लिए होता है? Spring में होता है टर्की. मतलब what they do is कि वो कहते हैं यार अच्छी फसल आई है तो अब हम इकट्ठे बैठ के खाना खाते हैं. ओ यार इस कॉन्सेप्ट. Alright, let's just यही नुकसान होता है जब आपकी रिसर्च ठीक ना हो रहा. very true. ठीक है. अच्छा, तो जब ये रंजीत सिंह के दौर में चले भी थी ये बसंत, तो तब इतनी ग्लोबल विलेज नहीं थी जितनी आज है, तो उनको पता भी नहीं होना था थैंक्सगिविंग क्या है. ठीक है, तो अगेन पंजाब में और इंडिया में, इंडिया के पंजाब वाले एरिया में ये मनाई जाती है बसंत, दूसरे एरियाज में नहीं मनाई जाती. और पाकिस्तान में लाहौर स्पेसिफिकली एंड इंडिया में अमृतसर स्पेसिफिकली ये जगह थी जहाँ से बसंत का मतलब आगाज़ हुआ था सही तरह से. तो लेकिन ओवर द टाइम हमने देखा कि किस तरह जानने गए, किस तरह बाइक पे लोग चलाते हुए वो सेफ्टी का यूज़ जब नहीं करते तो किस तरह वो चीज़ ख़राब करने लगी, जाने लेने लगी. इसके साथ साथ हम देख रहे थे कि लोगों को ना रेस एक लगी होती है कि हमारी गुड्डी ना कटे. अब वही वाला सीन, वही वाली चीज़. ठीक है, तो आपको मीम दिखाएंगे. अच्छा, मेरे ख्याल से जो केमिकल डोरें बन गई हैं इनको नहीं बनना चाहिए था. वो एक मांझा यूज़ करते हैं डोर में, उसके अंदर शीशे को मेल्ट करके मतलब अंदर मिक्स करते हैं ताकि वो बहुत मतलब सख्त हो जाए और किसी कोई डोर लगे तो वो डोर कट जाए. तो उस रेस में उनको ये नहीं पता था कि हमारी भी तो कमजोर हो सकती है डोर. अब वो जब इतने बड़े बड़े 20-20 तावा इतने वेट वाले गुड्डे जब कटेंगे, काइट्स जब कटेंगी, तो उनके साथ डोर जो होगी वो जब गुजरेगी किसी की गर्दन से गुजरेगी और वो जान तो जरूर लेगी. More commonly it's usually and the reason why इसका बॉयकॉट और बैन एसेंशियली शुरू हुआ था was because कि ये डोरें जब फिरती थी तो ये बाइकर्स भी फिरा करती थी. मेजॉरिटी ऑफ द डेथ्स जो बसंत के थ्रू होती थी, इट वाज आइदर चिल्ड्रन हु वर प्लेइंग इन द स्ट्रीट्स या इट वाज बाइकर्स हु वर. एंड मी माई सेल्फ बीइंग अ बाइकर, मेरे का तो बड़ा खौफ है भाई. मेरे को अभी भी मैं उस पर हम बात करेंगे थोड़ी देर तक. जैसे ही मशहूद साहब अपने थोड़ा सा
that was pretty much it with introduction. अब आपकी बात सुनना मैं चाहिए बताता हूँ जरा सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स के ऊपर, पर्टिकुलरली जब बसंत को लेके सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स इनिशिएट अभी भी हुए और उससे पहले भी जब पहले हुआ करती थी, जो हादसा वगैरह हुए, खदशा जो इसके रहे हैं, उस रिगार्डिंग में व्हाट वाज द रीजन व्हाई इट हैपेंड, एंड अभी व्हाट आर द पैरामीटर्स या मेजर्स दैट द गवर्नमेंट इज टेकिंग टू इंश्योर कि एटलीस्ट इस चीज़ को जितना मिनिमाइज किया जा सकता है वो किया जाए. तो जैसे मैं वही बात कर रहा था कि लाइक अ लॉट ऑफ बाइकर्स वुड गेट तो मेरे को हंसी वाली बात नहीं, लेकिन आपने जिस तरह एक्ट किया ना वो तो यही हुआ करता था. मुझे बड़ा अरसा इस चीज़ का खौफ भी रहा है एट टाइम्स, जब बीच में ना एक दो मरतबा ऑफिशियली तो नहीं बट अनऑफिशियली बसंत के इर्द गिर्द कहीं ना कहीं लोग शुरू कर ही लेते होते हैं, पतंगबाजी वगैरह कहीं ना कहीं अनऑफिशियल कर ही रहते थे. तो मैं जाया करता था गवर्नमेंट कॉलेज, और गवर्नमेंट कॉलेज जाता था मैं सारा फिरोजपुर से गवर्नमेंट कॉलेज. तो जब मैं जाता था तो वो सारा इचरा जमनाबाद उस वाले सारे एरिया से, अब वो उस सारे एरिया में अक्सर औकात वहाँ पे लोग इस अराउंड दिस टाइम ऑफ द ईयर वुड बी सेलिब्रेटिंग इट. यस. तो मैं कहता था यार ये डोर पे रहेंगे मेरा क्या पड़ेगा. फिर मेरी अम्मा बड़ा कहती रॉड ना, अब वो रॉड के ऊपर जरा थोड़ी देर में आता हूँ, एंड आई हैव सम फ्रस्ट्रेशन टू वेंट आउट विद रिगार्ड्स टू दैट रॉड. अब ना हुकूमत में और माइनस हुआ है वो इधर ब्रेक के बाद फ्रस्ट्रेशन है रॉड को लेकर. मैं रॉड पे फ्रस्ट्रेशन निकाली, लेट मी क्लैरिफाई, सिर्फ रॉड ने इस पे निकाली. partially true. Let me clarify. अब इस वक्त जो हुकूमत ने प्रोसीजर्स वगैरह लिए ना, कुछ जो बिफोर आई गेट टू द रॉड इटसेल्फ, हुकूमत ने तू एमिनेशन देख रहा है, ये रखिएगा अंदर इसको, मैं रखूंगा. तो किडे शोगले हुए. तो एक दो चीजें हैं. पहली बात ये कि एक तो इसको इन्होंने अगेन इट्स लाइक अ ट्रायल पीरियड इस वक्त दैट्स गोइंग ऑन. तो बसंत ओवरऑल पूरे पंजाब में नहीं हो रही, इट्स ओनली लिमिटेड टू जस्ट लाहौर एट द मोमेंट. लाहौर में इस वक्त जो इन्फ्लुक्स हुआ है रेफ्यूजीज का, बाहर से लोग आके मनाने, वैसे ये तो है, तो ये कुछ और लग रहा है, मैं कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन नहीं है, मैं बता रहा हूँ आपको. अच्छा खैर एनीवेज, तो उसकी वजह से ना अव्वल तो पूरे लाहौर में हो रहा है, बट देन अगेन देयर आर 9 मोर एरियाज विद इन लाहौर जो जहाँ पे स्पेसिफिकली एयरक्राफ्ट लैंड करते हैं या जो टेक ऑफ करते हैं ना, वहाँ पे वो मना कर दिया है, वहाँ पे नहीं करे. बट मोर देन दैट डीएचए के अंदर टिकटेड वेन्यूज हैं, एग्जिस्टिंग सिर्फ वही जहाँ पे सिर्फ वो इस्तेमाल वो सॉरी पतंग वगैरह अगर उड़ाई जा सकती है, उसके अलावा इट्स नॉट अलाउड एट ऑल. तो विद इन मतलब एक शहर में जहाँ पे अपना अलाउ किया वहाँ पे भी बहुत लिमिटेड और प्रोहिबिशन के साथ आपने इस चीज़ को अलाउ किया. इट डज नॉट रियली मेक सेंस, बट चले खैर आई अंडरस्टैंड कि 25 साल बाद के बाद जब दोबारा कोई चीज़ शुरू होती है तो यू डू नीड. आई डू हैव टेक ऑन दिस, वो मतलब मैं अपनी बारी पे आपसे डिस्कस करूंगा. जो मुझे लगता है कि ये क्यों इस तरह एकदम से बसंत को करो. अभी भी there is an entire movement on social media that talks about boycotting this this holiday again, this festival, this culture. But I also get देखो culture है ये सब कॉन्टिनेंट का एक बहुत, और पंजाब में स्पेसिफिकली बहुत एक उम्दा किस्म का एक कल्चर एग्जिस्ट करता है जो आई थिंक शुड बी सेलिब्रेटेड. वो लेते बात है कि सेफ्टी प्रिकॉशन लोगों ने ही खराब किए हुए. तो इस वक्त म्यूजिक, लाउड म्यूजिक इज बैंड, डीजे स्पीकर सिस्टम्स आर बैंड. हां, दे आर नॉट अलाउड. तो छत पे क्या करेंगे? तो छत आप करें, लेकिन करें लाउड, इतना नहीं कि नेबर आके कहे ओए बंद करें नू. तो वो नहीं है. ऊपर से फिर ये भी नहीं, ये that's shooting. बैंड और बैंड डिस्प्ले भी बैंड का कहने दिखाना भी नहीं है. तो जहाँ से और यार आई एम सो सॉरी, आई हैव अ ह्यूमर ऑफ 12-year-old. मेरे से नहीं होता बर्दाश्त. 12-year-old ऐसी सोचे नहीं सोचते. मैं था जब 12 का, मैं तब से और खराब. और जिस तरह से मशहूर बात कर रहे थे काइट स्ट्रिंग्स के ऊपर भी उन्होंने जो कहा है वो सिर्फ जो डीसीओ ऑफिस के साथ रजिस्टर्ड वेंडर्स है ना, सिर्फ उनसे ही लेने का है. लेकिन कल मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था लोग केमिकल वाली स्ट्रिंग्स बेच रहे हैं. केमिकल कहाँ से मिलेगा, प्लीज गिव. तो अवाम का भी बहुत रोल है, बहुत रोल है. ऐसी बहुत अवाम अभी भी उसी माइंडसेट के अंदर ही है. एंड आई हैव नो आइडिया व्हाई दे डू दिस. उनके ना बस में चलता कितने स्टील रॉड से वो गुड्डी उड़ाए. people actually do this. कुछ लोग ना उसके ऊपर, मतलब मुझे तो कभी भी I was not into this kites kind of stuff. ठीक है, वो जो तार कह रहा हूँ, सॉरी, जो डोर है वो आगे ही आपने बताया वो शीशा पिघला के उसने उसके ऊपर कोटिंग की हुई है. अब वो उसके ऊपर वो जो क्लच की तार होती है ना बाइक की, वो पता नहीं, अब आई एम नॉट श्योर वो कॉपर की होती है किस चीज की होती है वो. सॉरी बाइक में
استری بھی ہو جاندی ہوئے گی پھر اچھا آگے بولا تو وہ تھا کہ اس کے اوپر نا کلچ کی تار لپیٹ دیتے ہیں آپ کو, ٹھیک ہے, وہ جو کاپر کی ایک تھریڈنگ ہے نا اس کو وہ مزید جو ہے نا وہ اتنی فیٹل اور اتنی وہ ڈینجرس ہو جاتی ہے کہ آپ اس کو دیکھیں کہ پہلے تو آپ کو ڈور پھرنی تھی, مے بی آپ کے پاس ایک چانس ہے کہ آپ بچ جائیں, اب وہ کہ چارلی کر کی بنو گے آپ. اچھا اس کے آن دیٹ نوٹ چھوٹا سا میری فرسٹریشن کا ٹائم آ چکا ہے. اب انہوں نے جو گورنمنٹ مینڈیٹڈ راڈز ہے نا, یہ آج سے کچھ سال 2 سال پہلے بھی شروع ہوئے تھے, جب بسنت کے دوبارہ ہونے کا مطلب آیا تھا کہ شاید دوبارہ شروع ہو جائے تو تب نہیں ہوا تھا, پورا یو تھا, تب وہ پورا بھی تھا, اور تب راڈ نہیں ہوتی تھی, تب وہ ایسے وہ ایک پلاسٹک کی ہوتی تھی, وہ بکری آپ کے بائک پہ ایک نورا فتح چل رہی ہے. تو برا لگا اس وقت نا اب خیر سنیں امپورٹنٹ بات, جو راڈ ہے نا اب گورنمنٹ نے تقریباً کوئی 10 لاکھ سے 20 لاکھ اف آئی ایم ناٹ رانگ فری میں دیے, فری دیے موٹر سائیکلسٹ کو. وہ بچے میں جا رہا تھا, میں جیل روڈ پہ رہتا تھا, کہتے بچے فری میں راڈ لے لو. تو جب میں جیل روڈ پہ بھی چڑھا تھا تو وہاں پہ اکثر جو ٹریفک وارڈنز ہوتے ہیں وہ کہہ رہے تھے اس کے بارے میں بات کریں گے. اس ساتھ نہیں آنا ایک انسائٹ جو ہے جس کے بارے میں ہم ضرور بات کریں گے. اینی ویز تو اب وہ راڈ آتے ہیں ان مینی شیپس اینڈ سائزز. جی امپورٹنٹ بات یہ ہے جو کچھ لوگ نا کچھ جگہوں سے نا یا تو خود بنوا رہے ہیں, نو آئیڈیا, یا انہوں نے کہیں سے نا بلک میں خرید لیے اور وہ اکثر ایسے جگہ چوکوں پہ نا کھڑے ہو کے پھر 200 کے 150 کے نا بیچ رہے ہوتے. اچھا اوکے. تو اب جو ٹریفک وارڈن کے پاس لائن لگی ہوئی تھی نا شروع کے دنوں میں جب یہ اناؤنس ہوا تھا, وہ تھی کوئی 200-300 بائکروں کی. میں اس میں تو میں بیٹھا تو صبح بیٹھا تو شام کو باری آئے گی, تو میں دیکھ رہے کتنا تو میں نا ایک جگہ سے واپس آ رہا تھا, تو وہاں پہ انہوں نے چوک پہ لڑکے تھے وہ ایسے ایسے کر رہے تھے آج اور اس کے پاس صرف 2-3 بائکیں کھڑی ہوئی تھیں. تو میں نے کہا میں ان سے بات کر لیتا ہوں, میں نے پوچھا کہ 200 روپے کا تھا, میں کہا ٹھیک ہے یار اس کو بائک پہ لگا دو. اب وہ اپیرنٹلی بائک کی اسٹیئرنگ ویل کے آگے سے وہ نٹ لوز کرتے ہیں, اس کو وہاں پہ فٹ کرتے ہیں, لگا دیتے ہیں. اب میں ایک منٹ سوری, بائک کا اسٹیئرنگ ویل اسٹیئرنگ ویل ہی ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے؟ ہینڈل بار ہوتی ہے ویسے. ہینڈل بار, یس, ویل اسٹیئرنگ ویل نہیں ہینڈل بار. ہاں اس کو کاٹ دینا نا بیچ میں, نو کٹس. اینی ویز تو اس پہ اس نے نٹ کھول کے اس کو وہاں پہ ایڈجسٹ کر کے واپس فٹ کر دیا. اب میں خوش, میں کہا رول کر دیا. بٹ وٹ آئی ڈڈ ناٹ نو کہ اب جو ٹریفک وارڈن دے رہے ہیں نا, دیر اے لٹل لارجر ان سائز, ان دا سینس کہ وہ آپ کی ہائٹ سے تھوڑے اوپر ہوتے ہیں. یہ والا میری ہائٹ کے ساتھ ایڈجسٹڈ ہے. میں ہوں 6 فٹ 1 انچ. او فلیکس 6 فٹ 1 لٹریچر کا ہے. اینیویز لٹریچر میں کیا تعلق ہے ہائٹ سے آپ کو نہیں پتہ نا, بومر ہے یہ اس نے ادھر اپنی ایڈورٹائزمنٹ کی ہے. نہیں بات نہیں, جو اس کی ایڈورٹائزمنٹ تھی اس میں, یہ جو اس کے پیڈ فالوورز ہیں انہوں نے کہا تھا پیڈ فالوورز سارے کمنٹس میں مجھے بتائیں ہو از بیٹر یہاں پہ. ہاں یہ the best. ہینڈز ڈاؤن ٹو SRK. تھینک یو. اچھا میں خود SRK کا فین ہوں یہاں پہ. تھینک یو یار, لو یو. یچ. تو دی امپورٹنٹ تھنگ از کہ جو میں نے راڈ لیا تھا نا, اوے یار چپ کر جاؤ, میں اسی لیے میں SRK کا فین ہوں. جو میں نے راڈ خریدا تھا نا وہ ہے شارٹ اینڈ ہائٹ. اب جب میں بائک پہ بیٹھا ہوتا ہوں تو ایک تو 2 چیزیں, وہ آتا ہے بالکل ادھر, میں ہیلمٹ کے ساتھ اگر کیمرہ کو دکھاتا ہوں, سوری میں ہیلمٹ کے ساتھ بیٹھا ہوں نا تو وہ اس کے ساتھ لگ جاتا ہوتا ہے. اچھا. اینڈ دین آئی کانٹ موو آگے اور بیک ایٹ آل. تو the way I have to drive is کہ میں یہ بائک اس طرح نہیں چلا سکتا, میں بائک ایسے کر کے چلاتا ہوں. اوے ڈور تو پھر بھی پھر جائے گی. نہیں وہ کہ ایسے سٹائل لگائے ڈور میں آگے نہیں ہو رہا. اچھا میں سائڈ میں ہو رہا ہوں, میں سائڈ میں بھی چلاتا ہوں. اگر بیچ میں چلاتا ہوں مجھے بہت پیچھے ہو کے بیٹھ کے ایسے کر کے چلانا پڑتا ہے, کیونکہ وہ راڈ میرے سر پہ ٹک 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 لگی جا رہا ہوتا ہے. وہ جب میں کہوں یار میں کہاں پھنس گیا ہوں, وہ جب کوئی کھڑا تھا ٹک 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 جاگ شاہ رخ جاگ چپ پہ پہنچ گیا, جاگ شاہ رخ جاگ. میں کہا یار یہ کیا حکومت نے کی ہے میرے ساتھ, راڈ دے دیے. بڑا فرینڈلی راڈ ہے. تو while I understand کہ اس کا مقصد کیا ہے, but it's very annoying, I'll be honest, and I hope it's not permanent. I hope کہ بسنت کے ہفتے 1.5 ہفتے کے بعد لگا چلیں اتار دیں. مجھے نا ایک اس میں
رات کو میں نے حکومت کی انہوں نے کوئی ویڈیو اس بارے میں انسٹرکشن والی ویڈیو لانچ کی تھی. انہوں نے یہ کہا تھا کہ بسنت والے دنوں میں نا ہم نے پرائیویٹ ٹرانسپورٹ بھی خریدی ہے اور فری کر دیا عوام کی. ٹھیک ہے, تو میرے خیال سے جب یہ اوریجنیٹ کی تھی گیم اور جب یہ فیسٹیو چلا تھا تو تب بائکس تو اس طرح چلتی نہیں تھی. ٹھیک ہے, یار ہو سکتا ہے نا کیس ہو گیا شاید کوئی راجا رنجیت سنگھ کے تھے, کون سا سوری نا نہیں پتا, رنجیت سنگھ سوری, تو ان کے زمانے میں کوئی بندہ گھوڑے پہ جا رہا ہوتا اس کو پھر گئی وہ ڈور, تو شاید گھوڑا بھی بندر گیا. بس علماء کی رائے اس کے اوپر وہ متفق نہیں ہے, ڈفرینٹ روایات ہیں. عوام ضرور بتائے کہ سارے فالوورز ہیں وہ ضرور بتائیں کہ تب ٹرانسپورٹ کا کیا حال تھا. تب وہ تھے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں, ان کی عمر دیکھیں, وہ ریسرچ تو کر سکتے ہیں نا. I think شروع سے ہی bikes have been very popular کیونکہ obviously the average man or the average household are able to afford a bike much more than they're able to afford a car. تو I think bikes شروع میں, ابھی تو بہت زیادہ ہو گئی ہے بائک روڈ پہ, but bikes شروع سے ہی بڑی popular رہی ہیں, and the reason why again it was banned in the first place was because کہ بائکوں کو پھر جاتی تھی. ہاں, تو میرے خیال سے جب بسنت منانی چاہیے نا تب بہت اچھی بات کی حکومت نے کہا کہ آپ بائکس اپنی ٹرانسپورٹ گھر میں کھڑے کریں, آپ یہ پبلک ٹرانسپورٹ یوز کریں. ہم نے پرائیویٹ ٹرانسپورٹ خرید کے بھی اسے آپ کے لیے فری کیا. پتہ چلے ڈبل ڈیکر بس چلا دے وہ نا کل میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا, اس نے کہا تھا تاوا نہیں لبن ڈیا, 1.5 تاوا نہیں لبن ڈیا, کوئی گل نہیں, اے ویکھو ڈنڈا, اے پھڑو تے اے ماری جاؤ تے اٹھائی جاؤ. یہ 500 کا ڈنڈا ہے, یہ آپ مار دے اور جس کی گڈی جاڑی اس کی بھی مار دے. But at the end of the day, براؤن اپروچ خود نہیں چل رہا, کسی کو بھی نہیں چلنے دینا. beautiful festival nonetheless. لیکن personally میں نے بچپن میں بہت limited اس کا میرا exposure رہا ہے, and I think میرا can also agree with this کہ میرا کا بھی اتنا کوئی خاص exposure نہیں رہا کیونکہ تب تک جب تک 2001 میں بین ہو گیا تھا اور چھوٹے چھوٹے گاؤں میں کچھ علاقوں میں ہلکا پھلکا استعمال ہوئے, تو اس سے زیادہ کوئی ہمارا ایکسپوجر نہیں رہ چکا. خیر میرا might be able to expose کہہ رہا ہوں ایکسپلین مور. نہیں مجھے لگتا ہے ایڈم آئی گیس ہم سے, کیونکہ ایڈم ایج میں تھوڑے بڑے ہیں, معذرت کے ساتھ ہم سے ینگ لگتے ہیں وہ, یہ کاٹ دے رہا. تو ایڈم نے شاید بسنت دیکھی ہوئی ہے, بیکاز ہم لوگ تو جب میرا خیال ہے 2001 میں اٹ گاٹ بینڈ تو سیدھے تو ہم آئے تھے ابھی دنیا میں. یہ ہے کہ یہ ایس فیسٹیو سے اس دفعہ مجھے ایڈم ہی بتا رہے تھے کہ کوئی بزنس ہوا اچھا خاصا. ہاں نہیں, دیکھیں انہوں نے کہا جی بہت اچھا فیسٹیول تھا, ساری برائیاں کرنے کے بعد وہ فیسٹیول بڑا چنگا ہے. لیکن سیریسلی ان آل ایسنس ہمیں بہت بزنس ہوا ہے پاکستان میں, پاکستان ایٹ آل, بٹ لاہور اٹ سیلف. we've had about in the last 3 days تقریباً 54 کروڑ روپیز کا بزنس ہوا جسٹ آن کائٹس, اینڈ جو جتنی بھی پتنگے 1.5 تاوے 4 تاوے 5 تاوے اور جتنے پنیاں پتہ نہیں کیا کہتے ہیں اس کو, ڈورے وغیرہ. تاوے کیا ہوتے ہیں میں بتاتا ہوں, سائز آف پتنگ کا سائز ہوتا ہے. اور جو اتنا نہیں پتا, بناتے نہیں ہیں, فیکٹری نہیں ہے اپن کی. وہ بیسیکلی میرا جو خیال ہے اسٹرنگ آف جو بیسیکلی اسٹرا اس میں لگی ہوتی ہے, اسٹرنگ ہے, اسٹرا ہے, جو بھی ہے, لکڑ بھی پائی ہوتی ہے انہوں نے, میں نے نا, تو اس کی جو ویڈتھ بنتی ہے نا وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے. میں نے نا ایسے کر کے کچھ, میں نے کل سوری ٹو انٹرپٹ یو, میں نے کل نا اسٹیٹس لگایا اینی کائٹ وینڈرز ان مائی لسٹ. ہاں جی, تو جو ساری میری عوام تھی نا جو تھوڑے دیسی ہیں, انہوں نے کہا اے کائٹ وینڈر برگر آپ اسٹرا تیلا پہن تیلا کہی تھا. میں نے دیکھا ہوا ہے کہ پتنگ جو ہے وہ جو بیگز ہوتے ہیں, شاپنگ بیگ, پلاسٹک بیگز ہوتے ہیں, اس سے بنی ہوئی ہے, اور جھاڑو کا تیلا نکال کے اس سے سارا ڈیزائن. ایک منٹ پہلے اسٹارٹ کمپلیٹ کرتے ہیں, اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں. اچھا ٹھیک ہے. ہاں, تو 54 کروڑ in 3 days. اگر آپ دیکھیں پی ایس ایل جو ہوتی ہے وہ ایک سال میں پی سی بی کو کما کے دیتی ہے اراؤنڈ 6 to 8 billion روپیز فار دا ہول ایئر. اور یہ دیکھیے اگر یہ ایک ہفتے کی کمائی اتنی ہو جائے, 1 سے 1.5 ہفتے میں آپ کو اتنی ہی کمائی ہوتی ہے صرف ڈور اور پتنگ بیچنے پہ. ابھی میں وہ انکلوڈ نہیں کر رہا جو آپ نے بات کی تھی کہ چھتیں جو ہیں وہ بک رہی ہیں. اب مجھے پتہ چلا ہے, ان سائڈ خبر ہے کہ رجب بٹ جو ہے نا گلبرگ میں ایک جگہ ہے, وہاں پہ انہوں نے ایک چھت جو ہے وہ
उन्होंने खरीदी है फॉर रेंट किया नहीं भट्ट साहब ने और भट्ट साहब यार सॉरी भट्ट साहब कहने तो शर्म नहीं आई रजब भट्ट हाँ यार वो सबको इज्जत तो सबको देनी चाहिए ना तो एनीवे वो लगभग तकरीबन 10 लाख रुपए की उन्होंने और वो इतनी बड़ी छत पे नहीं है मैं बताऊंगा नहीं कहाँ पे क्योंकि सारे उधर पहुंच जाएंगे और फिर भट्ट साहब हमें हाँ हम जिसके बाद जा रहे हैं उसके बाद जा रहे हैं भट्ट साहब ने इनवाइट लेकिन हाँ 10 लाख की सिर्फ एक छत एक रात के लिए आप सोचें इसका कोई और मतलब नहीं देना चाहिए बहुत ज़्यादा इन्वेंटोस आ रही हैं और ये सब कुछ उसके इर्द गिर्द देखें स्मॉल कम्युनिटीज उसके इर्द गिर्द लोग वहाँ पे ठेला लगा रहे हैं वहाँ पे स्मॉल बिजनेसेस खाना पीना हो रहा है म्यूजिक की जो सिस्टम्स लोग रेंट पे ले रहे हैं वो भी तो इंक्लूड हो रहे हैं ना सारी चीज़ों On में that note, वैसे इसकी छत भी again not telling the location like but अमीर चौक से जगह नहीं बताऊंगा अमीर चौक क्रॉस किया where he lives ना इसकी his house is in a very prime location because इर्द गिर्द छोटे मोटे ठेले चले भी लगे होते हैं और अवाम का तुम तो अपनी छत बेच सकते हो यार अच्छा बिजनेस कर सकते हो आज लगाएं फिर एडवर्टाइजमेंट लगा सकते हैं और बाय द वे गाइस एडवर्टीजमेंट दोनों से मुझे याद ये आया कि गाइस हमने जिन लोगों को ऑर्डर्स नहीं पहुंच सके वो जो हमारी मर्च थी क्या हो सकेंगे मर्च ही है भाई कौन सी हमारी पतंगे नहीं हम आपको दे सके वी वर ऑल सोल्ड आउट बहुत जल्दी थैंक यू सो मच फॉर द गुड रिस्पांस हमें बहुत जल्दी आया जैसे ही अपलोड किया डीएम में ये भाई तो मशहूद वाज लाइक हिज फोन वाज ऑन द बज लेकिन हमारे पास बहुत लिमिटेड नंबर था तो लेकिन थैंक यू सो मच फॉर द रिस्पांस बिजनेस हो गया हाँ तो वो भी इसमें इंक्लूडेड है तो अगर आप सोचें कि देखिए दुनिया में लोग फुटबॉल वर्ल्ड कप्स के लिए क्यों बिड करते हैं क्योंकि वहाँ पे इन्फ्लक्स होता है सिमिलरली यहाँ पे अब मैं जानता हूँ बैरून मुल्क पाकिस्तानी कितने वापस आए हैं सिर्फ और सिर्फ इसके लिए हमारे कॉलीग है पता नहीं अगर वो देख रहे हैं फ्रैंक वो भी सिर्फ इसीलिए है और इधर आया हुआ है हाँ तो वो भी सिर्फ इसीलिए इधर आया हुआ है क्योंकि जस्ट बिकॉज ऑफ दिस तो वो उनकी इन्फ्लक्स वो जो पैसे लेकर आ रहे हैं वो यहाँ जो स्पेंड कर रहे हैं और सस्ती तो नहीं है काम देखें अब क्या एक डोर कितने की 12 से 15 हज़ार की वो एक पूरी सर 12 से 15 हज़ार की नहीं है 2 महीने पहले तक अगर हम जाते थे ना तो एक गुड्डा जो सिंपल 0.75 तावा का होता है वो 100 रुपये का 50 रुपये का मिल रहा था 50 रुपये का मिल रहा था हाँ इतनी आज वो 350 का 300 का और 1.5 तावा इज लाइक 800 का हो गया 900 का डिमांड इतनी ज्यादा हो गई है तो सप्लाई हो जाएगा भाई 1000 का हो गया मोची गेट पे 1000 का हो गया एवरी पासिंग डे बिल्कुल ऐसे एवरी पासिंग डे क्या हो गया भाई आज कितना होगा ये 3 दिन ही रहेगा जो आज के दिन पसंद है ना तो इन 3 दिन ही रहेगा मुझे एक और चीज़ पता चली है कि जो बारबेक्यू के लिए मीट है वो भी महंगा है वो एक तो महंगा हो गया और कम हो गया यार इतना बिक रहा है लोग सारे बारबेक्यू करते हैं मैं कह रहा इसके बाद जो है वो खोता ही है नहीं मैं कह रहा हूँ मुर्गी खोते डड्डू सब खाएंगे लोग मैं कह रहा है इस मुल्क से पता लग गया ना कि सवेरे क़यामत है तो तस्बीहां तो जाए नमाज़ां महंगियां हो जाएंगी हालांकि उस टाइम फायदा नहीं लेकिन हाँ अगेन कसम से और ये ऐसे होता है आगे इंशाल्लाह अगले हफ्ते डेढ़ तक रमजान भी जब आएगा तो रमजान में भी ऐसे होता है यार इनफैक्ट चले हम रमजान के उसको ज्यादा डिस्कस करेंगे दुनिया में चीजें सस्ती हो जाती हैं ये वाहिद हमारा मुल्क है जिधर चीजें वो कहते हैं रमजान में महंगी कर देते हैं अब वो that's what जी अब लेके दिखाओ वो तो देखें इन एनी केस बिजनेस तो आ रहा है दिस इज़ वेरी गुड फॉर द इकोनॉमी लेकिन जो हमारा बजट डेफिसिट है वो अगर हम ये बसंत तकरीबन 300 साल भी करते रहे ना वो डेफिसिट कम नहीं होने वाला सो फोकसिंग ऑन दैट और मैं इस बात पे थिंक एंड करूँगा और आई थिंक आई गेट योर पॉइंट ऑन दिस इज जो वो रोमन्स करते थे कि एट द टाइम लोगों को किसी चीज़ में डाल दिया जाए जस्ट सो दे कैन स्टॉप आस्किंग क्वेश्चंस अभी यही हुकूमत इवन तो बड़ी अच्छा काम किया इन्होंने बसंत मनानी चाहिए बिल्कुल मनानी चाहिए जब पिछली गवर्नमेंट्स कहती थी कि बसंत कुछ करते हैं वहाँ पे वो शो में आके बोलते हैं कि जी बसंत पे क्यों फोकस कर रहे हैं इकोनॉमी पे फोकस कर रहे हैं तो ये वो जो कहते थे अब वो ये क्यों कर रहे हैं एंड यू नो ये जो इन्होंने आपने कहा कि ट्रांसपोर्ट जो है वो उन्होंने फ्री कर दिए प्राइवेट ट्रांसपोर्ट खरीद के फ्री कर दी हुई है वो पैसे कौन दे रहा है एग्जैक्टली कौन पैसे दे रहे हैं गिव देम ब्रेड एंड सर्कसेस एंड दे विल नेवर एंड आई लाइक कि आप इस पे थोड़ा सा एलैबोरेट कर मेरा पॉइंट ये था मैं वैसे भी बसंत का फैन नहीं मतलब नॉट बसंत ये जो
गुड्डी शुड्डी उड़ाने वाला सीन है, मुझे मतलब मुझे नहीं पसंद, बाकी हर एक की अपनी राय है. तो छी तो अब उस पे ये है कि yes exactly the quote that you've just quoted here mentioned referred to मोगी इंग्लिश मेरी. तो मैं एग्जैक्टली उसी पे बात करने जा रहा था कि प्रोवाइड देम विद फूड एंड सर्विसेज सो दैट दे वोंट रिवोल्ट और दे वोंट आस्क क्वेश्चंस. ऐसे अब मेरा जो इस पे टेक है वो यही है कि भी रिसेंट टाइम्स पे ना जो भी आपने भी बात की है, यू हिंटेड के पिछली गवर्नमेंट्स इवन व्हेन वी हैड पीएमएलएन रनिंग पंजाब पहले, तो तब भी बसंत के ऊपर उनका बड़ा हार्ड स्टांस था कि नहीं, वी कैन नॉट गैम्बल ऑन लाइव्स. ठीक है, नाउ यू हैव चेंज दैट स्टैंस और आप कहते हैं कि ठीक है करना चाहिए, विच इज़ वेरी गुड. अब जैसे आप बात कर रहे थे कि इसके अंदर रेवेन्यू वाला बड़ा पॉइंट है. दुनिया में काइट फेस्टिवल्स होते हैं ऐसे, लेकिन यू हैव अ डेडिकेटेड प्लेस जिधर आपको पता है कि द चांसेस ऑफ यू नो लूजिंग अ लाइफ इज नियर टू जीरो. आपके पास मटेरियल ऐसा होता है कि इट वुड नॉट हर्ट एनीवन, और आप बड़ा एक सिक्योर्ड माहौल में कर रहे हैं कि उधर से कोई एयरक्राफ्ट के साथ इन्वॉल्व होने का भी जो है आपकी गाइड या जो व्हाटएवर द स्टफ यू यूजिंग टू उड़ाइट इज नॉट इन्वॉल्व. ठीक है, तो यानी देयर इज नो हार्म इन डूइंग दैट. यहाँ पे भी आप करें, आपके पास इधर गार्डन्स हैं, आप वहाँ पे कर सकते हैं. मुझे लगता है कि ये जो एकदम से चीज़ आई है ना, तो दैट इज कुछ अभी पीछे चीज़ें ऐसी हुई हैं हमारे पूरे मुल्क के अंदर, नॉट जस्ट पंजाब, जिसके अंदर जो बहुत अलार्मिंग थी. ठीक है, लाइक बहुत अच्छा काम किया है. आसमा जहांगीर नाम है उनका, जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, बट ये जो भी एक मैन होल के अंदर एक खातून गिरी है, उन्होंने रिजाइन किया था. हाँ, और उनका लॉयर थी. आसमा है, कोई आसमा है, वो आसमा आंटी तो या बाजी छी यार, वो उस चीज को उन्होंने सही से हैंडल नहीं किया एंड स्टफ. फिर दिस मुझे इस तरह का फिर एकदम से इनिशिएटिव लगता है कि मे बी इट्स अ कोपिंग मैकेनिज्म, यू नो, जस्ट आवाम. वैसे एक चीज ऐड करूंगा, जो डेथ्स हुई होती है ना, वो इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश और ब्राज़ील, ये ऐसे 4 ममालिक हैं जिनमें हुई है. और मेजॉरिटी जिन्होंने भी हिंट किया था वो होती उससे है कि वो जो ग्लास या कोई चीज़ मिक्स कर लेते हैं उससे. अब सबसे बड़ा और सबसे पुराना चाइना है इन टर्म्स ऑफ काइट फ्लाइंग. उनके काइट फ्लाइंग फेस्टिवल्स, बाली में काइट फ्लाइंग फेस्टिवल होता है, वहाँ पे क्यों नहीं डेथ्स होती? मैं नहीं कह रहा होनी चाहिए, प्लीज डोंट करेक्ट मी रॉन्ग, लेकिन ये आई थिंक अवाम का मसला. बड़ी खुफिया बात है, या तो वो मॉनिटर बंद कर देते जो उस चीज को रिपोर्ट नहीं कर पाता. ये भी है कि लाइक रिपोर्ट होना बहुत बड़ी बात है. अब आपको अभी ये बसंत, जब मैं बेसिकली जब आपसे वो बात कर रहा था एंड आई गॉट इमोशनल एलिजिडली, वो ये चीज़ थी कि देखिए द मोमेंट गवर्नमेंट अनाउंस्ड कि जी वी आर गोइंग टू हैव बसंत दिस ईयर, अब गवर्नमेंट ने अपना इनिशिएटिव लिया है. ठीक है, उन्होंने कहा जी 6, 7, 8 की तारीख है आपके पास, लेकिन अवाम फिर ऊपर से माशाल्लाह लाहौरी अवाम इतने मतलब ज़रा ना थोड़े ज़्यादा लाहौर के लोग ज़्यादा एंथुसियास्टिक हो जाते हैं. फिर वो ना कुछ चीज़ों को खुद ही फर्ज कर लेते हैं कि 6, 7, 8 होना ने क्या है, हंसी तेनू भी मना ही सकते हैं कि ही कह लेंगे, टरू मरूदी है. एग्जैक्टली वो जिस तरह मीडिया वाले 6 दिनों की ईद करते हैं ना, ये लाहौरी भी जरा खींच लेते हैं मामला को. I feel like we will building upon your point. I think while they did announce it, इनकी logistics उस तरह से नहीं थी और बहुत अफरा तफरी में हुआ सब कुछ. Exactly. It was not very well handled. Government के end पे शायद इतना problem ना हुआ हो जितना अब वो अवाम का और the providers basically जो इस पूरे business में as stakeholders involved हैं, उन्होंने obviously because काफ़ी अरसे से, बच्चे साल से नहीं हो रहा था, उनका business बंद था, जिनके पास अब वो opportunity आई उन्होंने उसको avail करने की कोशिश की है. उस सब हैसल के अंदर हुआ ये है कि जिन लोगों ने पहले सोर्स कर ली इन सारी चीज़ों को, जो भी इस मटेरियल है, उन्होंने 2-3 अच्छा बिजनेस, हाँ बिजनेस तो किया. अब हुआ ये कि अब कुछ शदाई लोग उन्होंने पहले ही छतां पे पहुंच गए थे, गुड्डी उड़ानी शुरू कर दी, तो कुछ डेथ्स रिपोर्ट हुई हैं डोर फेरने की वजह से. अभी हुई है 3 से 4 है एक हफ्ते के अंदर इन द स्पैन ऑफ लाइक मेरा ख्याल है 7 to 8 days 3 से 4 डेथ्स रिपोर्ट हुई. तो सबसे बड़ा सवाल जो पैदा होता है ना, वो अब यही पैदा होता है कि क्या हुकूमत की गलती है? हम हुकूमत ने बेस्ट की कोशिश की है. हुकूमत ने कोशिश की है कि एक ही जगह रखें, उसके अलावा कहीं ना करें, सब कुछ रेगुलेट करने की कोशिश की है,
لیکن عوام کو بھی ساتھ دینا چاہیے اس کا کہ اگر وہ نہ بنائے ڈور خود سے گھر میں بیٹھ کے کیمیکل نہ ساتھ لگا رہے ہیں اس کے تاکہ ان کی ایک گڈی کاٹ کے کیا مل جائے گا. میرا ایک بڑی میری فاتر عقل کے مطابق جو ہے نا میرا گورنمنٹ کو یہ ہوگا کہ پنجاب یوتھ فیسٹیول شہباز شریف صاحب کا بہت اچھا انیشیٹو تھا. اس میں مطلب دا وے ایچ اینڈ ایوری اسپورٹس واز آرگنائزڈ واز انٹرنیشنل لیول. جس طرح I won't compare it to Olympics, but ہاں اس کا اسکیجول ویسے ہی تھا. کہنے کا مطلب ہے اولمپک ہی کہہ رہی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یار what I'm trying to say کہتا تو پھر بھی شاید کچھ what I'm trying to say is کہ وہ اس ٹیچر کا نہیں تھا بٹ اسی طرح اسکیجولڈ تھا کہ جی ہم اس طرح آرگنائز تھا. ٹھیک ہے, اب آپ اگر وہ کروا سکتے ہیں نا پنجاب یوتھ فیسٹیول کو اتنے سالوں تک آپ اتنا سکسیزفلی ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں, تو آئی گیس کہ آپ اس کو بھی اگر نیکسٹ ٹائم زیادہ پلاننگ کریں تو ہو سکتا ہے. شہباز شریف کا پیڈ فالوور نہیں میں نہیں ہوں جو سب سے بڑے سوالات پیدا ہوتے ہیں وہ یہی ہے کہ سسٹمیٹک فیلئرس کیا سسٹم پہ بلیم کرنا چاہیے. یہ اموات جو ہوں گی ایک I'm creating کہہ لو کہ کنڈیشنز کی اگر اللہ نہ کرے ہو جائے تو سسٹم پہ بلیم کیا جائے گا. ایک چھوٹی سی بات کروں, اور اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے, اور اگر نہیں ہوتی تو عوام کو اب روکیں گے کیسے کہ 3 دن تک محدود رہے ایونٹ. ہاں سارا سال نہ رہے. ایسے ہی ہے بیکاز حکومت نے تو اسٹیپ لیا کہ 3 دن فری کر دی ٹرانسپورٹ. کیونکہ جس طرح خریدے ہزاروں میں خریدے انہوں نے. ایک بندے نے 2200 گڈے خریدے ہیں رات کو. ٹھیک ہے, وہ 2200 گڈے بڑی زور سے سوال آیا ہے. جی جی سسٹمک فیلئر عوام کا کیسے ہو سکتا ہے؟ سسٹم کا ہی ہوگا. میں نے عوام اگر سسٹمک فیلئر سسٹم کا ہے فالٹ تو سسٹم کی فالٹ نہیں اگر میں نے اس طرح فیس کر دیا, اگر میں نے فیس اس طرح کر دیا تو غلط کیا میں نے. میں کہہ رہا ہوں کہ سسٹم کو بلیم کیا جائے گا, عوام کی طرف سے سسٹم کو بلیم کیا جائے گا, یا وہ سسٹم جو ہے وہ عوام کو بلیم کرے گا کہ آپ لوگ رسپانسبل ہی نہیں تھے. اس حیصل میں کیا پروڈکٹیوٹی ہے ہمارے لاجسٹیکل فیلئر کی بات کریں. لیکن میں فیلئرس کی بجائے نا جو ہم بہت ہی ڈارک ہو چکے ہیں بسنت کے بارے میں کہ فیلئر اٹس اے ٹائم ٹو یونائٹ, ہیو فن ود یور فیملی. آپ کی فیملی باہر سے بھی آ رہی ہے, لوگ آ رہے ہیں, ہلا گلا ہو رہا ہے, اٹس فن, اٹس گڈ. میوزک سنیں, کھانا شانا کھائیں, باربیکیو کریں, سارا کچھ کریں, have fun in a healthy environment. کوشش کریں کہ you don't go out during that time without the rod and اور اس طرح سب چیزیں نا keep safe and everything. اور آپ لوگ ہمیں بتائیں ان کامنٹس کہ آپ لوگ کہاں کہاں پہ منا رہے ہیں. آئی نو کہ گلبرگ میں کچھ جگہ محدود ہیں, اندرون شہر میں ہیں, جوہر ٹاؤن میں بھی ہے, ڈی ایچ اے میں بہت کم ہے, پرزم کا میں نے سنا تھا اس کا میں نے مجھے کافی جو اچھی کو ورکنگ اسپیسز ہیں مطلب لائک اسٹیبلش کی روف ٹاپس ویسے ہی بڑے مشہور ہیں کہ یار واو نائس روف ٹاپس اچھی لوکیشنز ہیں گلبرگ میں. They are renting out space. نہیں ہم بھی ابھی اس کے بعد ہی ہم بھی نکل رہے ہیں تو we'll be on our phones کہ آپ لوگ ہمیں بتائیں کہاں پہ ہم آپ کو ملیں گے, جہاں بھی آپ کہتے ہیں. we'll go out. جا رہا ہوں. ہاں یہ صرف کھانا کھانے روٹی نہیں اڑانی آتی ہے ان کو, لیکن میں بڑا ایکسپرٹ ہوں, میرے کو سب بات ہے. اور ہم ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہوں گے. ہاں یس, اور میں ایڈٹ کر رہا ہوں کہ Thank you so much for joining us today on this special occasion of Basant. We hope that you're enjoying this as well as much as we would enjoy after we finish this episode. باقی ملتے رہیں گے, اس بات کو ضرور کنٹینیو کریں گے. جو ہمارے سوالات تھے اس کے جواب ضرور دیجیے گا ان دا کامنٹس. جو مشہور کے سوال تھے which were very very pertinent and very important, کہ at the end of the day is it a systemic failure یا is it a failure on the behalf of the public itself? I think it's something that we should definitely discuss. So engage with us as much as you can. We hope that you enjoyed our episode. We hope you enjoyed the content that we post every week, and stay safe guys, stay safe, use rods where necessary. Please do follow us on all our social media platforms, جو کہ اب ایک پیٹریون بھی ہے, اس پہ بھی ہم یار ایڈورٹائز کرنا شروع کر دیتے ہیں یار. پیٹریون بھی ہے, باقی سب بھی ہے, لیکن وہ یار میں اسپانسر کا نام لینا. انہوں نے لاسٹ ٹائم بھی گلا کیا تھا کہ دیکھیں آپ نے 2 ایپیسوڈ دوسری ایپیسوڈ میں نہیں آپ نے جو ہے وہ مینشن کیا. نیکسٹ ویڈیو میں رمضان کے اسپانسر ہمارے ہیں, رمضان کے اسپانسر جامع شیریں لبے شیریں ہیں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیں گے بسنت پہ, اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں.
اور ہمارے ساتھ اب آپ نے ملاقات کرنی ہے اگلے ہفتے. اللہ حافظ. سی یا ٹورلز. بائے بائے.